गुरु रजनीश ओशो के कुछ और सुनहरी अल्फाज को चुनाओ और मध्यम से ख्यालात, किताब दानिश से। पूरापन और कामलियत। और ये एक खुशखबरी है कि पुराना इंसान बिस्तर मर्ग पर है। नया इंसान सिर्फ तभी जन्म ले सकता है कि जब पुराना इंसान मर गया हो या फना हो गया हो। पुराने इंसान को मरना ही होगा। पुराना इंसान बहुत जी चुका है। पुराना इंसान एक लानत था क्योंकि उसकी जड़ें जिंदगी के इंतहाई अहमकाना तस्वुर में थी। पुराने इंसान की असास औहाम थे। पुराने इंसान के तस्वुर में सबसे बड़ी खामी कामलियत पसंदी थी, यानी वो कामिल होना चाहता था और कामलियत के तस्वुर ने लोगों को दीवाना कर दिया था। कामलियत पसंद को पागल होना ही होता है, क्योंकि जब तक वो कामिल ना हो वो जिंदगी से लुत्फ अंदोज ही नहीं हो सकता, जबकि कामलियत कभी रूनमा नहीं होती। ये अशिया की फितरत ही नहीं। पूरापन टोटलिटी मुमकिन है, कामलियत परफेक्शन मुमकिन नहीं है। पूरेपन और कामलियत में बहुत फर्क है। कामलियत ऐसी मंजिल है जो कहीं मुस्तकबिल में है। पूरापन एक ऐसा तजुर्बा है जो अब में और यहाँ में होता है। पूरापन कोई मकसद मंजिल नहीं है, ये तो एक तर्ज जिंदगी है। अगर तुम कोई काम अपने पूरे जी के साथ करते हो तो तुम पूरे हो। पूरापन सेहत का बायस होता है। पूरापन होशमंदी और समझदारी का बायस होता है। पूरापन कुलियत का बायस होता है। कामलियत पसंद पूरेपन को अक्सर नजरअंदाज कर देता है। वो एक तस्वुर का हामिल होता है। कामलियत पसंद पूरेपन को अक्सर नजरअंदाज कर देता है। वो एक तस्वुर का हामिल होता है कि ऐसा होना चाहिए। जाहिर सी बात है, इस तस्वुर को पाने के लिए वक्त दरकार होता है। ऐसा अब में नहीं हो सकता। आने वाले कल, उससे अगले दिन, उस जन्म में या शायद अगले जन्म में बस जिंदगी को मुलतवी करना पड़ता है। पुराना आदमी यही कुछ करता रहा है, वो मुलतवी ही करता रहा है। माजी में इंसान हकीकतन जिंदा नहीं रहा। उसकी जिंदगी सिवाय इल्तबा के तसल्सल के और कुछ भी नहीं थी। मैं तुम्हें यहाँ और अब में जीने का दरस देता हूँ, मुस्तकबिल के किसी तस्वुर के साथ जीने का। मुस्तकबिल तुम्हारे जिए गए हाल से जन्म लेगा। अगर हाल को पूरेपन के साथ जिया जाए तो मुस्तकबिल में कहीं ज्यादा पूरापन होगा। पूरेपन से मजीद पूरापन जन्म लेता है। लेकिन अगर तुम ऐसा कोई तस्वुर रखते हो कि तुम्हें मुस्तकबिल में यूं होना चाहिए या मुस्तकबिल में यूं होना है, तो तुम आज में अधूरा जियोगे, क्योंकि तुम्हें असल फिक्र तो मुस्तकबिल की होगी। तुम्हारी आंखें मुस्तकबिल पर जमी होंगी। तुम हकीकी और मौजूद से राब्ता खो बैठोगे, जबकि आने वाले कल ने इस हकीकी से जन्म लेना है जिससे तुम नाता तोड़ चुके हो। आने वाला कल आज से जन्म लेता है, जबकि आज तो जिया ही नहीं गया। अंग्रेजी लफ्ज डेविल बहुत खूबसूरत है। अगर तुम उसे उल्टा पढ़ोगे तो ये लिव्ड बन जाता है। जिसको जी लिया गया हो वो लोही डिवाइन बन जाता है, और जिसे न जिया गया हो वो शैतान या डेविल बन जाता है। सिर्फ वही जिसे जिया गया हो अलवियत में ढलता है, जिसे न जिया गया हो वो जहर से भर जाता है। आज तुम मुलतवी कर देते हो और तुम में जो कुछ अनजिया बच रहता है वो तुम पर बोझ बन जाता है। अगर तुमने उसे जी लिया होता तुम उससे आजाद हो चुके होते। वो आसेब बनकर तुम्हें जकड़े न रखता, वो तुम्हें अजियत न देता। लेकिन इंसान को आज तक दर्स दिया गया है न जीने और उम्मीद करने का। ये उम्मीद के आने वाले कल सूरत हाल ऐसी होगी कि तुम जीने के काबिल हो जाओगे। ये उम्मीद के आने वाले कल तुम जीने के अहल हो। ये उम्मीद कि तुम आने वाले कल गौतम बुद्ध बन जाओगे। तुमने गौतम बिल्कुल नहीं बनना है। तुमने तो बस तुम बनना है। तुम किसी और की कार्बन कॉपी नहीं हो। एक और गौतम बुद्ध का होना कराहत अंगेज अमर है। ये तुम्हारे इंसान होने की तौहीन है। इंसान इसलिए वकार का हामिल है कि वो ओरिजिनलिटी का हामिल है। जीने का पुराना तस्वुर ये था कि एक खास ढंग से जिया जाए, बुद्ध मत के ढंग से, हिंदू मत के ढंग से। पुराना तस्वुर फर्द के हक में नहीं था, वो एक खास ढंग से के हक में था। यही ढंग गुलामी को जन्म देता है। मैं फर्द की तालीम देता हूँ, मैं यकता फर्द की तालीम देता हूँ। अपनी ताजीम करो, अपने आप से मोहब्बत करो। उसकी वजह यह है कि ना तो तुम जैसा कोई शख्स पहले रहा है और नहीं दोबारा होगा। भगवान कभी दोहराता नहीं है।
اور تم کاملاً یکتا ہو، ایسے کہ جس کا کوئی مثل نہیں، کوئی ثانی نہیں۔ تمہیں کوئی اور شخص ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں نقال بننے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں تو بس مصدقہ طور پر تم ہونا ہے اور صرف تم۔ جس لمحے تم اپنے آپ کو قبول کرنا اور اپنی تعظیم کرنا شروع کرتے ہو، تم کل بننے لگتے ہو۔ تب کوئی شے تمہیں تقسیم نہیں کر سکتی، تب کوئی شے ایسی نہیں ہوتی جو دراڑ ڈال سکے۔ آج تک تو انسان منقسم ہی رہا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ چند لوگ منقسم رہے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پوری نوع انسان منقسم رہی ہے۔ چند مستثنات کو چھوڑ کر تمہیں انگلیوں پر گن سکتے ہو، تاہم وہ پوری نوع انسان نہیں ہے، وہ تو منشیات ہیں، وہ تو مستثنیات ہیں، اور مستثنیات قانون کو ثابت کرتی ہیں۔ نوع انسان کا بہت بڑا حصہ منقسم زندگی جیتا رہا ہے، بٹی ہوئی زندگی اور کٹی ہوئی زندگی۔ سوال یہ ہے کہ انسان اتنا منقسم کیسے ہوا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ تم جیسے ہو ویسے قابل قبول نہیں ہو، بس خود کو رد کر دو۔ اپنی تعظیم کرنے کے بجائے اپنے آپ کو رد کر دو، اپنی تعظیم کرنے کے بجائے کسی تصور کی تعظیم کرو، اس تصور کی تمہیں کیسا ہونا چاہیے۔ حقیقی کو مت جیو، چاہیے کو جینے کی کوشش کرو، اور یوں تو تم تقسیم ہو جاتے ہو، تم دور ہو جاتے ہو۔ تم وہ ہو جو تم ہو، لیکن اسے تو تم رد کر دیتے ہو، دبا دیتے ہو۔ تم وہ ہونا چاہتے ہو جو تم نہیں ہو، جس سے تم محبت نہیں کرتے، جس کی تم تعظیم نہیں کرتے، جس کی تم پرستش نہیں کرتے۔ تم دور ہو گئے ہو۔ نہ صرف یہ کہ تم دو میں تقسیم ہو گئے ہو، بلکہ تمہیں کئی بنا دیا گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تمہیں درس دیا گیا تھا کہ جسم تمہارا دشمن ہے، تمہیں اس سے پیچھا چھڑانا ہے۔ تمہیں درس دیا گیا تھا کہ تم میں کئی چیزیں ہیں جن کو تمہیں نکال دینا ہے۔ تم وہ نہیں ہو جو کہ تمہیں ہونا چاہیے، تمہیں بڑی تبدیلیاں لانا ہوگی۔ فطری بات ہے کہ تم نے اپنی جنس کو دبانا شروع کر دیا، تم نے اپنے اوپر غصے کو رد کرنا شروع کر دیا، جبکہ وہ سب جنہیں رد کیا گیا تھا تمہاری توانائیوں کی جزو تھی کہ جن کی کایا کلپ کی جانی چاہیے تھی۔ وہ تمہاری دشمن نہیں تھی، وہ تو بہروپ بدلے ہوئے تمہارے دوست تھے۔ غصے کی کایا کلپ ہو تو وہ ہمدردی میں ڈھل جاتا ہے، جنس کی کایا کلپ ہو تو وہ پوجا میں ڈھل جاتا ہے، لالچ کی کایا کلپ ہو تو وہ شراکت میں ڈھل جاتا ہے۔ لیکن ماضی میں بار بار کہا گیا، زمانوں دہرایا گیا کہ تمہیں اس کو رد کرنا ہے، اس کو رد کرنا ہے۔ اگر تم پرانی تعلیمات کو سنو گے تو حیران رہ جاؤ گے، تم تقریباً 99% رد کیے گئے ہو، صرف 1% کے جن سے تم آگاہ نہیں ہو، تم میں قبول کیا گیا ہے، جبکہ وہ سب کے جس سے تم آگاہ ہو رد کر دیا گیا ہے۔ یہ ٹکڑے تمہیں ایک نہیں ہونے دیتے، اور جب تک تم ایک نہیں ہوتے سکون ممکن نہیں ہے۔ جب تک تم یکجا نہیں ہوتے، متحد نہیں ہوتے، تم یہ بھی جان پاؤ گے کہ بھگوان کیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بھگوان صرف انہی سے مخاطب ہوتا ہے جو حقیقی ہوتے ہیں، جو حالت حال میں رہنا سیکھ جاتے ہیں۔ بھگوان صرف انہی سے مخاطب ہوتا ہے جو ہجوم نہیں ہوتے، ہنگامہ پرور نہیں ہوتے۔ جب تم میں کئی ہوتے ہیں تو ہجوم اور ہنگامہ ہوتا ہے، جب تم ایک ہوتے ہو تب خاموشی ہوتی ہے۔ تم صرف ایک ہو کر ہی خاموش ہو سکتے ہو، شانت ہو سکتے ہو۔ اس خاموشی میں تم بھگوان کی صدا بن سکتے ہو، اس خاموشی میں تم الوہی ہستی کی موجودگی محسوس کرنے لگتے ہو۔ اور جب تم ایک ہوتے ہو تو تم کل کے ساتھ وصال کے اہل ہوتے ہو، تم خود کل بن کر گل کے ساتھ وصال کے اہل ہو جاتے ہو۔ انسان بہت ادھورا جیا ہے، ٹکڑوں میں جیا ہے، خطا کے احساس میں اور خوف میں۔ ضرورت ہے ایک نئے انسان کی، فوری ضرورت ہے، بہت ہو چکی۔ پرانے انسان کو الوداع کہہ دو۔ پرانے انسان نے صرف جنگوں کو، تشدد کو جنم دیا ہے۔ انسان کے پرانے تصور نے سادیت پسندوں کو جنم دیا ہے، مساکیت پسند کو جنم دیا ہے۔ اس نے ایک نہایت مکروہ انسان کو جنم دیا ہے۔ اس نے انسان کو فطری نہیں رہنے دیا۔ ہوش مند انسان نے ابھی جنم لینا ہے۔ ابھی کل ہی کسی نے پوچھا تھا، سادیت پسند کون ہے اور مساکیت پسند کون ہے؟ مساکیت پسند وہ ہوتا ہے جو سردیوں میں ہر صبح ٹھنڈے پانی سے نہانے کو بہت پسند کرتا ہے، لیکن نہاتا گرم پانی سے۔ جبکہ سادیت پسند ایسا شخص ہے جسے کوئی مساکیت پسند کہے کہ پلیز میرے سر پر زور سے ضرب لگاؤ تو وہ کہے میں تو نہیں مارتا۔